अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन शाम 4 बजे तो कशर खबरनामा हेत छुस बह साहिल अमीन तुंदिस खदमतस मज हाजिर तो पेश खबरन हुंद तफसील। पार्लियामेंटुक बजट इजलास ये अजक पे शुरू सपुद तत मुश्तरक सेशनस खिताब करान सदर हिंद द्रौपदी मुर्मू दफा 370 जिक्र करान वोनमुत जी यह फैसले निन सत जम्मू कशीर हिंज तमीर तरक्की बापत वत हमवार सपजमज तम बापत तिम जम्मू कशीर हिंदन लूकन मुबारकबाद पेश करान। यल जन तिमो मुल्क तरक्की हवाले कत करान वोन ज मुल्क तरक्की मज ब्रोह पकान यम सत मुल्क मशी हालत हने हने बेहतर सपजमज। 370 हटाने के बाद जम्मू कश्मीर में विकास का एक नया वातावरण बना है। जम्मू कश्मीर में लोकसभा चुनाव एवं विधानसभा चुनाव अत्यंत शांतिपूर्ण माहौल में संपन्न हुए। जम्मू कश्मीर के लोग इसके लिए बधाई के यपर बजट सेशन ब्रोह वजीर अजम नरेंद्र मोदी मेंबरन मुखातिब सपदित वोनमुत मुल्क के लूको तरफ तिमन पे भरोस कर तिम त्रेम फिर वजीर अजम बनमित तो तिमन वमेद यस बजट पेश करने यी तथ मज प्रेथ कुन वर्गो ख्याल थवना आमुत युत जन मुल्क तरक्की हिंदिस मैदानस मज आसानी सान ब्रोह पके। देश की जनता ने मुझे तीसरी बार ये दायित्व दिया है और इस तीसरे कार्यकाल का ये पहला पूर्ण बजट है। और मैं विश्वास से कह सकता हूं कि 2047 जब आजादी के 100 साल होंगे, विकसित भारत का जो संकल्प देश ने लिया है, ये बजट सत्र, ये बजट एक नया विश्वास पैदा करेगा, नई ऊर्जा देगा कि देश जब आजादी के 100 साल मनाएगा तब विकसित होकर रहेगा। 140 करोड़ देशवासी अपने सामूहिक प्रयास से इस संकल्प को परिपूर्ण करेंगे। वादी कशीर मज ये मौसमी तब्दीली दौरान हेरमन इलाकन मज आज सुबह पे शीन पेन जारी सपुद यथ दौरान टंगमर्ग गुलमर्ग तात अंद पक इलाकन मज मौसमी तब्दीली दौरान शीन पे तत जनूबी कशीर हिंदिस जिले कुलगाम केन कईयान इलाकन मज आज दोपहर पत शीन पेन शुरू सपदमुत। ताज़ शीन पेन सत सयाती जायन पे मौजूद सयाह सठे खुश वुचन तत इंतजामिया तरफ वन आमुत मशीनरी तो अमल मुतहरिक करना आमुत युत जन कुन त मौसमी सूरत हालुक मुकाबल करनस मज आसानी सपदे। तो वादी कशीर मज मौसमी तब्दीली दौरान कईयान इलाकन मज शीन पेन जारी तो अत सयाती जाय गुलमर्ग टंगमर्ग द्रंग अत अंद पक इलाकन मज मौजूद सयाह सठे खुश वुचन तो अत पे मजीद तफसीलात कत कर बापत टंगमर्ग पे सन साथी इशफाक डार मौजूद। इशफाक क्या ताज़ा तरीन सूरत हाल टंगमर्ग गुलमर्ग द्रंग तो अत अंद पक इलाकन मज मौसमी सूरत हाल तो तफसीलात क्या तह निश? जी बिल्कुल अमीन, अगर हम बात करेंगे वादी कश्मीर के मौसम को लेकर के, क्योंकि आज जो है वादी में दोपहर जो है बर्फबारी शुरू है और बर्फबारी जो है अगर हम गुलमर्ग की बात करेंगे, गुलमर्ग में भी इस वक्त जो है बर्फबारी का सिलसिला जारी है। ताहम सनफाल या द्रंग की बात करेंगे, वहां पर भी पहाड़ी इलाके जितने भी है वहां पर करीब हल्की सी बर्फबारी होना
शुरू हो गई है। ताहम सयाहती एतबार से अगर खबर को देखें तो काफी सारे सयाह जो है इस वक्त जो है वादी कश्मीर के मुख्तलिफ सयाहती मुकामात पर मौजूद है, और सुबह से ही देखा गया कि बहुत सारे सयाह जो है वो गुलमर्ग की ओर आ रहे हैं उस ताज़ा बर्फबारी का लुत्फ लेने के लिए। वहीं अगर हम गुलमर्ग की बात करेंगे, गुलमर्ग में महकमा सयाहत की तरफ से चंद रोज पहले ही यहाँ पर जो है खेलों का आगाज किया जा चुका है। जो सरमाई खेल गुलमर्ग में खेले जाते हैं, चाहे हम स्कीइंग की बात करेंगे, वो गुलमर्ग भी है, ताकि सयाहों के साथ साथ जो यहाँ पर खेल खेले जाते हैं बर्फ पे, उनको जो है खुश हंसी यहाँ पर अंजाम दिया जाता है। इशफाक अगर अस कत करो इतमो तुम वोनवो कि गुलमर्ग मज विंटर गेमन हुंद मुकाबल सपदन वोल अम ब्रो गुलमर्ग मज शीन पे तो वनकन ताज़ शीन पे शुरू सपद अम क्या कह फायदे वातन वोल तिमन लूकन यम जन गुलमर्ग मज स्कीइंग या दोयमन खेल मुकाबलन मज शिरकत करन वल छ? देखिए अमित जी, अगर हम बात करेंगे देर आए दुरुस्त आए, बिलाखिर वादी कश्मीर में जिस तरह से महकमा मौसमियात ने भी कहा था कि वादी कश्मीर में 29 से लेकर के 5 जो फरवरी है यहाँ पर बर्फबारी के इम्कान है, चाहे मैदानी इलाकों में अगर हल्की बारिशों के इम्कान जताए थे। ताहम ये हम कह सकते हैं कि महकमा मौसमियात की पेशगोई जो है आज सच साबित हुई है, और बर्फबारी जो हुई है इस बर्फबारी से न सिर्फ सयाहत को फरोग मिलेगा, जो सयाहत से वाबस्ता लोग हैं उनको यहाँ पर फरोग मिलेगा, सयाहत से जुड़े लोग, बल्कि हार्टिकल्चर और एग्रीकल्चर पे जो लोग जो यहाँ पर डिपेंड है उनको कहीं ना कहीं जो है इस बर्फबारी से जो है थोड़ी सी राहत मिलेगी, क्योंकि जो धूप देखी थी और दूर दूर तक बर्फबारी के आसार नजर नहीं आ रहे थे। इसमें कहीं ना कहीं पानी की किल्लत को लेकर के लोग परेशान थे। अब उम्मीद ये लगाई जाती है कि अगर वादी के पहाड़ी इलाकों के साथ साथ जो मैदानी इलाकों में अगर बर्फबारी या बारिश मजीद होती है तो यहाँ पर लोगों को भी जो एग्रीकल्चर से वाबस्ता लोग या सयाहत से वाबस्ता लोग उन्हें जो है यहाँ पर बिल्कुल राहत मिलेगी। इशफाक अगर कत करो युत वन जंगलन मज मुख्तलिफ इलाकन मज नार ज़ाहिर सपुदमुत या खदशात ज़ाहिर करने अमे हवाले ताज़ मौसमी सूरत हाल यस ब्रोह कन अम पत यह वमेद ज अत नार लगने कन वारदातन पे कह कमी वाक़ सपदित? जंगलों के हवाले से बात करेंगे, जहां तक महकमा जो जंगलात है या सोशल फॉरेस्ट डिपार्टमेंट जिला तरक्याती कमिश्नर जो है, चाहे हम बारामूला की बात करेंगे, बडगाम की बात करेंगे या कुपवारा की बात करेंगे, उनकी तरफ से भी जंगलों में जिस तरह से सूखा पड़ा हुआ है और जंगलों में जो मिट्टी में जो नमी थी वो नमी खत्म होती जा रही थी, और उस नमी की वजह से जो यहाँ पर जंगलों में आग लगती थी और उस आग पे फिर काबू पाना काफी मुश्किल हो जाता था। लेकिन अगर इस तरह का मौसम रहा और जिस तरह से अभी बारिशें भी हो रही है, बर्फबारी भी हो रही है, तो लग रहा है कि कहीं ना कहीं जो आग लगने के खतरात जो मौसूल हो रहे थे, जो वाक़ात यहाँ पर आए रोनमा हो रहे थे, उनमें भी कमी आएगी, और कहीं ना कहीं जो ये परेशानियां जो है इनसे भी कहीं ना कहीं महकमा जंगलात और चाहे सोशल फॉरेस्ट जो उनको भी कहीं ना कहीं जो है इससे राहत मिलेगी, और वो जंगलों का बचाव जो है वो यहाँ पर जो है बिल्कुल यहाँ पर मुनासिब है। बिल्कुल इशफाक तुंद सठा शुक्रिया तफसीलात फराहम करने बापत। इशफाक टंगमर्ग पर तफसीलात फराहम करान तो वादी हिंदन मुख्तलिफ इलाकन मज आज सुबह पे दोपहर पत जनूबी कशीर हिंदन मुख्तलिफ इलाकन मज शीन पेन शुरू सपदमुत यम सहित मुकामी लूक सठा खुश नजर गसान। मेंबर असम्बली राजौरी इफ्तिकार अहमद सद सदारतस मज आज महकमे बिजली हज मीटिंग सपजम यथ मज महकमे बिजली हिंदो जिम्मेदारों शिरकत कर। अत मौके पे जिलस मज गैर जरूरी बिजली कटवती तो बिजली फीसस मज इजाफस हवाले कथन दल दिन आव तत मेंबर मौसूफन वोनमुत तिमो अफसरन बांद बांद कोर्मुत तिम गन यमन दशवनी मसलन हवाले संजीद सपदन युत जन आम लूकन बुथिन वर मुश्किल दूर करनी। पीडीटी डिपार्टमेंट के तीनों विंग जो हैं, चाहे वो मेंटेनेंस का हो, ट्रांसमिशन का हो या प्रोजेक्ट का हो, उन सब के ऑफिशियल्स यहाँ मौजूद थे, जिसमें एक्सियन साहब थे, एक्सियन मेंटेनेंस, एक्सियन ट्रांसमिशन, और जो ऑफिशियल्स प्रोजेक्ट डिपार्टमेंट के वो भी थे। इसमें JEE, क्योंकि काफ़ी देर से मैं MLA बनने के बाद मैंने ऐसे ऑफिशियल्स की मीटिंग तो ली, लेकिन डिपार्टमेंट वाइज मेरी मीटिंग इंडिविजुअल लेवल पर हुई, लेकिन मैं चाहता था कि ग्राउंड लेवल तक चीज़ों को, क्योंकि मैंने जब फील्ड में घूमा हूँ, मेरे पास लोगों की डिमांड्स थी, लोगों की कंप्लेंट थी कि ये दिक्कत आ रही है। तो मैंने घूमने के बाद 34 पंचायतें कवर की, वार्ड्स कवर की, करने के बाद मैंने आज इनकी डिपार्टमेंट्स की मीटिंग ली है। उसमें हमने पूरा डिस्कशन किया है कि हमें क्या क्या अपग्रेड करने की ज़रूरत है, अनशेड्यूल्ड पावर कट का क्या है, शेड्यूल्ड पावर कट का क्या है, वो सारा हमने रिव्यू लिया है। इसमें मेरे पास जो मेन इम्पॉर्टेंट था कि लोगों के बिल्स काफ़ी आ रहे थे, खासकर BPL, उसमें एक्शन साहब ने डायरेक्शन दी है
AEEs को और JEEs को और जो मीटर रीडर्स हैं कि जिनको अगर क्या दिक्कत है, किस तरीके से ये बिल आ रहे हैं, वो उसमें भी इनको ने हदायत दी है। और जो कहाँ कहाँ हम इनको अपग्रेड कर सकते हैं पावर इंफ्रास्ट्रक्चर को, ताकि पावर क्राइसिस को यहाँ से हम मीट आउट कर सकें, जो हमारी रिक्वायरमेंट कितनी है और उसमें हम क्या क्या हमें इंफ्रास्ट्रक्चर को अपग्रेड करने की ज़रूरत है। और इसका मकसद था कि कोऑर्डिनेशन हो तीनों विंग्स जो हैं, क्योंकि यूजुअली लोग समझते हैं कि सिर्फ मेंटेनेंस वाले पे ही सारा प्रेशर रहता है। हमें भी मेंटेनेंस पे ही हम ज़्यादा एक्शन साहब से बात करते थे, लेकिन उसमें ट्रांसमिशन का भी रोल है, उसमें प्रोजेक्ट जो RDSS स्कीम है उसका भी मैंने रिव्यू लिया कि उसमें क्या क्या है। और मैं उम्मीद करता हूँ कि जो लोगों के जेन्युइन इश्यूज़ थे वो भी हमने यहाँ डिस्कस किए, और इस तरीके की रिव्यू मीटिंग हम हर मंथ के एंड में या 1 महीने के बाद लेंगे, ताकि कहाँ पोल की ज़रूरत है, कहाँ ट्रांसफार्मर की ज़रूरत है, कहाँ अपग्रेड करना है, और वहाँ मैं तब जब प्लान बनाऊँ तो मुझे कहाँ कहाँ क्या क्या चीज़ें देने की ज़रूरत है, उसके लिए मीटिंग ली है और बहुत अच्छी मीटिंग हुई। और पुलवामा में आज डायरी सत वाबस्त कई लूकों तरफ एहजाज करना आमुत, यथ दौरान एहजाज में शामिल लूक इंसाफ फराहम करने मंग करान। एहजाज में शामिल लूकों तरफ वन आमुत योदवे तम ददुक कारोबार करान, ताहम तिमन माकूल रेट दिन यम किन तम आवलिनस मज हन आय। एहजाज में शामिल लूकों तरफ इंतजामिया मंग करना आमुत अत मामलस कुन गई जोन दिन युन युद्ध जन तम दोबारा सड़कन पे यनस मजबूर सपदन। बहुत मसले हैं, इनमें से सबसे बड़ा इशू जो है वो आजकल दूध मार्केट में नहीं चल रहा है। हम जो दूध जमा कर रहे हैं किसानों के पास या डेयरी फार्मों के पास, जो दूध लाते हैं, आप देखते हैं हमारे कितने जवान हैं परेशान हो रहे हैं। हम अगर 1000 लीटर लाते हैं तो सिर्फ 500 चलते हैं, तो रोज़ हम ये दूध ज़ाया करते हैं। हमने बाहर भी बेच दिया था, लेकिन तकरीबन 15-15 रुपया घाटा आया है। इस तरह हम बहुत परेशान हुए हैं। हम इस सनत के साथ तकरीबन पिछले 20 सालों से कर रहे हैं। हमारे साथ बहुत अफराद जुड़े हैं, हज़ारों में अफराद हमारे साथ जुड़े हुए हैं, लेकिन हमारा दूध आजकल ज़ाया हो रहा है क्योंकि मार्केट सही नहीं है। हम आला हुकाम से अपील करते हैं, LG साहब से अपील करते हैं, DC साहब से अपील करते हैं कि इसका कुछ इंतज़ाम किया जाए ताकि हमारा दूध मार्केट में बिकना चाहिए, ये कंज्यूम होना चाहिए, ताकि हमारा जो असल दूध है ये ज़ाया नहीं हो जाएगा। क्योंकि जो लूज़ वाला दूध होता है वो सुबह सवेरे श्रीनगर, इस्लामाबाद या बाकी जगहों पर जाता है, तो इस तरह उनको भी कोई चेकिंग नहीं होती है। हम जब फैक्ट्री पर दूध लाते हैं, यहाँ पर बाज़ाब्ता हर कोई टेस्ट हो रहा है, फैट टेस्ट हो रहा है, SNF टेस्ट हो रहा है, तो तभी तो ये हमारा दूध एक्सेप्ट कर रहे हैं। तो हम आला हुकाम से गुजारिश करते हैं उनके दूध को भी चेक किया जाए, और बाहर से जो दूध आता है जिस पर हमारे प्रोडक्शन पर असर पड़ता है, इफेक्ट पड़ता है, वो दूध बंद होना चाहिए। जनाब वुचन सारी फार्मर गई जमा दुध कारस वाबस्त, वनकस सठा परेशानी, सनिस दुधस मार्केट वनकस कहें, अम दुध टोटल रटन कहें, अनान लीटर 1000 500 एक्सेप्ट ग 500 निवान वापस। ज्यादा नुकसान रेटस मज ती फर्क। वो गो दपान वनकस थोड़ा बहुत मजूर दुह पकह पकहाव, गामन मज गसान तत वनकस लुक ाड़न रेट, तम यह सोचने ब्रो कम हालात बुत दुध नेरन टोटल न कहें। वन सन हम्बल रिक्वेस्ट गवर्नर साहबस, चीफ एनिमल हस्बेंड्री DC साहबस कि सनिस यथ कारस कुन वुचतो कर। जनूबी कशीर हिंदिस पिंगलिश त्राल तो गुलशनपुर इलाकस मज ये अचानक जंगलन मज नार जाहिर सपदन सत बार पैमानस पे अत कौमी सरमायस नुकसान सपुद, तत मुकामी लूकों तरफ महकमे जंगलात के मुलजमों तरफ नारस पे काबू प्रावन आमुत, यह जन महकम के जिम्मेदारों तरफ जंगलन नजदीक रोजन वालन लूकन वन आमुत खुशकसली मद्देनजर थवित गि जंगलन मज फेरनस थोरनस एहतियात वरतन, युथ जन अत सरमायस मजीद नुकसान सपदि। तो अस गो रात शाम सत जंगलस मज नार इजहार उस हदस तान फहलो, तो पत ये गाम मकामी नौजवान यमो जबरदस्त कोशिश कर तथ नारस पे लोबुक काबू, तो सह कोरुक कंट्रोल, तो तम पे छवरो तमो सह नार। अम पे युथ नार छवरान तो महकमा जंगलात मुलाजिम तम तम सात तमो कोर अत मज ताउन, तो मजीद गाम के जवानों तोर ताउन, तो यम किन जन सह नार कोर यह कंट्रोल।
تو مزید پھہلان نش رکو ان خاطر اخ ضروری گزارش اگر تم جنگلس کن سات ین سگریٹ کرن تم استعمال اوکن کی نہ زالن تم ماچس نہ زالن کن قسم کھانا نار زالن تم اتس جنگلس نزدیک کی تاکہ ونکس ہوکھے تو مزید گھن یہ واقعات رونما گھن کی رات شام درے نبر تو جنگلس لکٹ جنگل نزدیک گاؤں بستی نزدیک گو نار اظہار کور جوانا وانا ہور یور آلہ والا تو کھت نفر 5 دہ تو وت اوتن اوتن وت ات ہوں کنٹرول کرت پانے کھین کور مطلب فارسٹ ڈپارٹمنٹس کور پتہ اپیل کہ فون کرک تھی واتو سا تو یہ پھہلہ نار یہ پرابلم یہ بستی مز نار ورست پتہ کور ہور یور کوشش کر ژھورانچ تو ایٹ لاسٹ کور کنٹرول پتہ آئی فارسٹ ڈپارٹمنٹ جوان تہ پتہ موقع پہ تو تمو تہ کور ہیلپ تو اس کورک مدد تو ایز کنٹرول کور ون بہ آمد گزارش کر یہ کہ جنگلن کن کھسو احتیاط کرو واریاہ کیا یہ سن اخ رونق شوب جنگل کیا جنگل سی انسان زندگی کیا جنگل یم جنگل سی ہکان پریت کھانا انسان ضروریات پکت برونٹ یل جنگل کرو ختم تو سن زندگی تہ مکلے ات ست پانے لہذا کر اپیل کران کہ جنگل من کھسو فارسٹ ڈپارٹمنٹ اپیل کران کہ تم تہ روزن واچس جنگلس کیاز کہ ژور یا نار دن ول ونت کرت یم ہیکن اچانک تہ اظہار گھت اتھ مز کیاز کہ پتمہ لٹہ تہ لوگ پرس لوگ سٲنِس جنگلس نار کہ 11 دۄہن اوس کیاز کہ سہ گوٚو نہٕ پتہٕ کنٹرول یمن جس کال جنگل گول تمہ سۭتۍ نصف زیادٕ گوٚو تباہی برباد گوٚو سُہ جنگل کیاز خدا اللہ تعالیٰ کرِ ییٚتہِ چھُ خۄشک سٲلی ونکیٚس کہ لُکن پزِ اتھ متعلق واریاہ احتیاط کرُن جنگلس منٛز یِنس گژھنس کہ واریاہ کوٗشش کرٕنۍ جنگلس حفاظت پانہٕ کرنٕچ کیاز یہِ چھِ سٲنی رونق پٹن قصبس مز ناکارہ ڈرینیج سسٹمس حوالہ یہ گلستان نیوز پہ خبر نشر سپز تتہ میونسپل کمیٹی پٹن طرف قصبس مز ڈرینیج سسٹم ٹھیک کرنس حوالہ قدم تلنا آمت یل زن مقامی لوکو طرف گلستان نیوز مقامی ایم ایل اے تو میونسپل کمیٹی ہندین ذمہ دارن ہند شکریہ ادا کران ون آو زی قدم تلنے ست وات عام لوکن سٹھائی راحت کہ یہاں پہ جو ایک گڈھا بنا ہوا تھا یہ پچھلے کئی مہینوں سے یہاں پہ ایک گڈھا تھا گلستان نیوز نے اس چیز کو یہاں پہ ہائی لائٹ کیا ہے اور گلستان نیوز کے ہائی لائٹ کرنے کے بعد یہ اعلیٰ حکام تک یہ بات پہنچی ہے ہم تھینکفل کرنا چاہتے ہیں گلستان نیوز کو کہ جن کی وجہ سے کہ یہ اتنا ہائی لائٹ ہوا ہے کہ ہمارے ایم ایل اے صاحب نے اسی وقت اس کو نوٹس لیا ہے اور پھر ایگزیکٹو آفیسر صاحب جو ہمارے یہاں پٹن کے ہیں تو انہوں نے اس بات کو سنجیدگی سے لیا ہے اور اس پہ کام شروع ہو چکا ہے تو ہم تھینکفل کہنا چاہتے ہیں گلستان نیوز کے اور اسپیشلی ہمارے ایم ایل اے صاحب جاوید ریاض بیدار صاحب کے اور یہاں کے ایگزیکٹو آفیسر جو میونسپلٹی کے اس کے ہم بہت شکر گزار ہیں کہ یہاں پہ انہوں نے اس کو کام سٹارٹ کیا ہے اور اب یہ انشاءاللہ رحمان آنے پھرنے چلت پھرت کے لیے کافی ٹھیک ہو جائے گا انشاءاللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. چنانچہ باشندگان پٹن مین ٹاؤنس مز بڑ کافی خستہ حالی سڑکیں ہز زن یہ ڈرین یہ قریباً 5 یا 6 رتو پہ بڑ زبردست بریکیج گمت کیاز ات پہ ہیوی ٹرانسپورٹ پکان باقی چیز اور امہ حوالہ کرم گلستان چینل اس زن فیمس چینل یمیک زن میڈیا اسٹیشن انچارج نارتھ کشمیر پٹن راہی نثار صاحب تہذ نوٹس مز اون یہ کافی پھر اور شکر گزاری کران تمو واتنو شاید سون یہ مطالبہ اعلیٰ حکامن تان کیاز اکثر یت مز گاڑی گژھان انسان گژھان بچہ بزرگ گژھان پٹنس مز بہس مین ٹاؤنس مز آسان دوست بہس پریزیڈنٹ منی بس اسٹیشن پٹن بہس آسان اکثر بازرس مز یت مز زیادہ اکثر ایکسیڈنٹ گژھان اور گلستان چلہ یوتاہ زن اجاگر سون یہ معاملہ کور یوت معاملہ نی اکثر تم سن معاملہ اجاگر کران چاہے راشن ہند حوالہ آسا بجلی ہند حوالہ آسا یا آز یہ سڑکہ ہند معاملہ بڑ شکر گزاری کران خاص کر بی تمن لوکن ہند یمو زن ام باپت اخ انشیوٹ نیو یت مز زن پٹن منسپلٹی افسر سرکردہ تہند تہ بڑ شکر گزار یا ایم ایل اے سن ریاض احمد بیدار صاحب تمن نش ام حوالہ پیغام ترومت چٹھ تمن لیچم تم شاید یہ اسمبلی ہندس سلسلس مز تم شاید غالباً جوم گمت مگر تتے پہ سوز تمو پن ٹیم اس زن پٹنس مز اور بی امید پھر نمبردار چوکیدار ایسوسیشن طرف آج کپوارس مز میٹنگ ساز کرنا آمت یت مز ایسوسیشن ہندو ذمہ دارو علاوہ نمبردارو تو چوکیدارو شرکت کر ات موقع پہ یہ مسئلہ بتلاؤ آئی تتہ سرکارس منگ کرنا آمت تہند مسئلہ انزراونس حوالہ گھن سنجیدہ قدم تلن ین یت زن تمن بتھن ول مشکل دور کرنے ین.
کہ آج کی میٹنگ جو یہاں پہ رہی ہے تحصیل صدور صاحبان کی جو ڈسٹرکٹ کپوارہ سے وابستہ تحصیل صدور ہے ایسوسیشن کے نمبردار اور چوکیدار ایسوسیشن کے، تو ہماری میٹنگ یہاں پہ اس حوالے سے رہی ہے کہ یو ٹی لیول پہ بھی جو ہماری کوشش ابھی چل رہی ہے کہ ہمارا جو آنریہ ہے مشاعرہ ہے اس کو بڑھانے کے لیے ہم سرکار سے مطالبہ کر رہے ہیں. تو ہم بھی یہاں سے یہی بات پہنچانا چاہتے ہیں اعلیٰ حکام تک کہ ہمارا جو مشاعرہ ہے اس کو بڑھا دیجیے، کیونکہ ہم سے جتنا کام لیا جا رہا ہے اس کے معاوضے ہمیں اچھا معاوضہ نہیں ہے جو ہمیں دیا جا رہا ہے. تو ہم یہی ڈیمانڈ کر رہے ہیں کہ ہم اس پہ نظر ثانی کیجیے، تو ہمیں جس حساب سے ہم سے کام لیا جا رہا ہے اسی حساب سے ہمارا مشاعرے بھی دے دیجیے. نمبردار چوکیدار ہیں، یہ گورنمنٹ اور عوام کی درمیان ایک پل ہوتا ہے. تو نمبردار چوکیدار جب بھی کوئی مسئلہ ہوتا ہے تو سب سے پہلے نمبردار، چاہے وہ گاؤں میں کسی وقت کوئی پرابلم ہوتی ہے، آندھی ہو یا طوفان، اس وقت نمبردار سب سے پہلے آگے کھڑا ہوتا ہے. تو دوسرا مسئلہ یہ میں بتاؤں گا، نمبردار جو چوکیدار ہے اس کو اپنا مال، اپنا جان، اپنا وقت ہوتا ہے. تو ہم اپنے دیش کی آن بان کے لیے، شان کے لیے ہر وقت دستیاب رہتے ہیں. تو ہماری ایل جی صاحب سے مؤدبانہ گزارش ہے، ہمبل ریکویسٹ ہے اپنی ایل جی صاحب سے، سی ایم صاحب سے، جتنے بھی ایم ایل اے ہیں ان سے ہماری ریکویسٹ ہے، خدا را ہماری اس مطلب جو ہمیں سیلری دیتے ہیں 1500، اس پہ تھوڑا نظر ثانی کرے. دیکھو یہ 1500 میں 50 روپے دن کر دیتے ہیں ہمیں. آپ خود ہی سوچو آج مہنگائی کے دور میں 50 روپے میں کیا آئے گا. آپ کو پتہ ہے جتنے بھی کوئی بھی پروگرام ہوتا ہے جو آل ڈپارٹمنٹس میں نمبردار اور چوکیدار کو مس کال ہی دیتے ہیں. تو نمبردار اور چوکیدار شب معراج کے مناسبت یہ آز نماز جمعہ کس موقع پہ وادی ہزن خانقاہن تو مسجدن مز لوکن ہند بوڑ تعداد وچھنا آو. تجہ آثار شریف مقامہ بڑگمس مز آز لوکن ہند بوڑ تعداد وچھنا آمت. ات موقع پہ یہ موئے مقدس نشاندہی کرنا آئی. تجہ علماء طرف حضور صلی اللہ علیہ وسلم ہن سیرت گشران ون آمت موجود دورس مز حضور صلی اللہ علیہ وسلم ہن سیرتس پہ پکن سٹھا ضروری یت زن سماجس مز پود سپز مز بہرا ریت بدعات دور کرنس مز آسانی سپدِ. یپر درگاہ عالیہ اولڈ ٹاؤن ورملس مز لوکن ہند بوڑ تعداد وچھنا آمت یل زن پریت نماز پتہ تبرکاتن ہز نشاندہی کرنا آئی. یتھ دوران لوگ آہوزاری کران نظر گژھان. اللہ تعالیٰ پن بندے خاص احمد مشتبہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم سالس نوانس سالس سوزان پن ملائک مقر حضرت جبرائیل علیہ نبینا علیہ الصلاۃ والسلام سوار براق وسلس یا درگاہ عالیہ بارہمولہ مزن یہ ونکس آخری جمعہ نماز فجر پتہ گئی نشاندہی مائی مقدس جامع مبارک. اوتر شمداد آو شب کرنے تس شبس مز آئی توبہ استغفار. ہم سب اللہ کے بارگاہ میں سرب سجود ہو گئی. مولانا مظفر صاحب نے مدلل طریق پر روشنی ڈالی معراج فلسفہ معراج پر. ہم نے یہاں کے اہلیان بارہمولہ کے لیے، اہلیان کشمیر کے لیے اور دنیا کے امت مسلمہ کے لیے
انڈسٹریل اسٹیٹ سڈکو لاسی پورہ پلوامہ ست وابستہ صنعتکاروں طرف امید باوان ون آمت تمن بھروسہ ین ولس بجٹس مز صنعتکارن ہند باپت سرکار طرف خاص کی تھونہ آمت یت زن ملکس ست جموں کشیر مز تہ صنعتکارن راحت وات تو ات انڈسٹری برو پکنس مز مدد مل. سے یہ ایکسپیکٹیشن کر رہے ہیں کہ 28,000 کروڑ سینٹرل گورنمنٹ نے ہمیں پیکیج دیا ہے وہ 24 میں ختم ہو گئی ہے. 24 ستمبر 21 کو اس کا وہ بالکل ڈیڈ لائن ختم ہو گئی کیونکہ جو بھی پروجیکٹس اس میں آئے ہیں تو انہوں نے اسی میں وہ بند کر کے 28,000 کروڑ انہوں نے پورا وہ اسی میں ختم کیا ہے. لیکن ہماری طرف سے اب سینٹرل گورنمنٹ کی یہ گزارش ہے کہ اگر یہ مطلب بے روزگاری کو ختم کرنا ہے انڈسٹری کو بوسٹ کرنا ہے تو ان کو اس میں ایکسٹینڈ کرنا چاہیے. 28,000 کروڑ اگر انہوں نے دیا تو اس کے بجائے اور کچھ میکسیمم اماؤنٹ اس کے لیے کشمیر کے لیے ان کو دینا ہے تاکہ جو بے روزگاری یہاں ہے یہ ختم ہو جائے گی اور ہماری انڈسٹریز کو بوسٹ ہو جائے گی کیونکہ نئی انڈسٹریز آئیں گے نئی سرمایہ کاری آئیں گے اس سے یہی فائدہ ہوگا ہے کہ ہماری بے روزگاری ختم ہوگی. کیونکہ اگر آپ آج اس وقت کشمیر میں دیکھیں گے کہ کتنی مطلب بے روزگاری ہے اس بے روزگاری کا خاتمہ یہ اسی سے ہوگا جس طریقے سے مطلب انہوں نے 28,000 کروڑ کا پیکیج دیا ہے تو اسی حساب سے ایک اور پیکیج ان کو دینا چاہیے جو 2024 میں ختم ہو گئی ہے اسی کو آگے بڑھانے ایک اور پیکیج دینی ہے تاکہ وہ بے روزگاری ختم ہوگی اور سرمایہ کاری اور ہو جائے گی. کہ ہماری کچھ بجلی امنیسٹی آئی ہے مطلب بجلی میں بہت کچھ پینڈنگ کچھ اماؤنٹس ہے ان کو ہم ڈیوز کلیئر کرنا چاہتے ہیں. ان کو اس کے لیے بھی ہم گورنمنٹ سے بارہا گزارش کی ہے کہ اس میں ہمیں امنیسٹی اس کے لیے بھی کچھ رقم ہمیں کیونکہ یہ 4 سال سے ہم یہ گزارش کرتے ہیں کہ اس میں بھی کچھ ہمیں مطلب کچھ راحت وہاں سے سینٹر میں بجٹ میں کچھ رکھیے تاکہ اس امنیسٹی میں ہمارا کچھ معاملہ ہو. اور تیسری بات یہ ہے کہ جو ہماری ایگزسٹنگ انڈسٹری ہے ایگزسٹنگ انڈسٹری کے لیے آج تک گورنمنٹ نے کوئی مطلب پہل نہیں دکھائی کیونکہ میں وثوق سے کہتا ہوں اگر ایگزسٹنگ انڈسٹری میں کچھ سرمایہ کاری گورنمنٹ کی طرف سے ہو تو اس میں جو امپلائمنٹ ہو وہ ود ان نو ٹائم ان کی مطلب وہ انکریز ہو جائے گی کیونکہ ہماری جو سرمایہ کاری اس میں ہے ایگزسٹنگ یونٹ میں وہ آلریڈی ہوئی ہے سب کچھ. لیکن اس میں اب ہماری یہ پرابلم ہے جو مارکیٹنگ کا سپورٹ ہمیں نہیں مل رہا ہے گورنمنٹ کی طرف سے کوئی ایسا انیشیٹو نہیں لے گا کہ ایگزسٹنگ انڈسٹری کو کس طریقے سے بوسٹ کریں گے تاکہ ہمیں اور مطلب امپلائمنٹ مل جائے گی بے روزگاری ختم ہو جائے گی اور ہمارے زیادہ وہ بے روزگاری ختم ہے ہم ایشورنس دیتے ہیں کہ ہم ہی زیادہ امپلائمنٹ دے دیں گے تاکہ جو نئی انڈسٹری ہے اس کے زیادہ ہم. تو ناظرین ات ووت کوشر خبرنامہ دیو اجازت خدا سوال.